बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इन सेशन। पूरी कौम को पहली रमज़ान और पहली इफ्तार बहुत बहुत मुबारक हो। कुरान मजीद की सूरह बकरा की आयत है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए बिल्कुल इसी तरह कि जिस तरह से तुमसे पहले की अक़वाम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, तक़वा वाले बन जाओ। दुआ तो यही है कि रमज़ानुल मुबारक और हमें अल्लाह पाक ये तौफ़ीक़ दे कि रोज़े का एहतमाम उसकी रूह के मुताबिक किया जाए और उसकी रूह के मुताबिक ये तमाम के तमाम रोज़े रखे जाएँ और जो इसके तकाज़े हैं वो पूरे किए जाएँ। और इसके साथ साथ हमें ये भी दुआ करनी चाहिए कि इस मुल्क को जो दरपेश चैलेंजेस हैं, अल्लाह ताला उनमें भी आसानियाँ फरमाए और हमारी लीडरशिप को और हमारे अवाम को ये हिम्मत और हौसला और ये ताकत दे कि वो इन चैलेंजेस से नबर्द आज़मा हो। मुसीबत ये है कि हमारे अक़वाल और आमाल में तज़ाद हमेशा से होता है। इस रमज़ानुल मुबारक में भी यही कुछ होने को नज़र आ रहा है। हम कहते हैं कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी बुरी बात है, लेकिन हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं। हम कहते हैं कि मिलावट बुरी बात है, लेकिन हम मिलावट करते हैं। हम कहते हैं कि कम से कम रमज़ानुल मुबारक के हवाले से तो ज़्यादा मुनाफ़ाखोरी की हवस न की जाए, लेकिन इस रमज़ानुल मुबारक के आने से पहले ही मुनाफ़ाखोरी का अमल भी शुरू हो जाता है और वो तमाम अमाल किए जाते हैं जो हमें नहीं करने चाहिए। हम खल्क़े खुदा को तकलीफ़ देते हैं और ये तकलीफ़ देना हमारा वतीरा बन चुका है। कितनी बड़ी बदकिस्मती की बात है कि दुनिया के दीगर जो इस्लामी ममालिक हैं उनमें जब रमज़ानुल मुबारक शुरू होता है तो वहाँ पर अशियाए ख़ुर-ओ-नोश की जो कीमतें हैं वो कम की जाती हैं, खुसूसी तौर पर कम की जाती हैं। लेकिन हमारे मुल्क में रमज़ानुल मुबारक से एक दिन पहले ही ये कीमतें दुगना तिगना 4 गुना और 5 गुना तक पहुँच जाती हैं। लेकिन हम आवाम के इन मसाइल का ख़याल नहीं करते। महंगाई एक बार फिर इस रमज़ान के आते ही शुरू हो गई, लेकिन इसके बावजूद इस महंगाई को कंट्रोल करने वाला कोई नहीं, कोई परसाने हाल नहीं। हुकूमत मुख्तलिफ़ सूबों में मुख्तलिफ़ सूबाई हुकूमतें, वफाकी हुकूमतें सस्ते रमज़ान बाज़ार तो लगा रही हैं, लेकिन क्या ये इस मसले का कोई मुस्तकिल हल है? ये है वो अहम तरीन सवाल। आज जो सूरत हाल रही इस रमज़ान के शुरू होते ही, जो महंगाई का एक बार फिर सैलाब उमड़ आया, वो क्या सूरत हाल रही, इसकी एक झलक हम आपको जुल्फ़िकार अली की इस रिपोर्ट में दिखाते हैं। ये 1971 के एक अखबार का तराशा है, लेकिन इसकी सुर्खी और अबारत से इस खबर के 41 साल पुराने होने का शक तक नहीं गुजरता। इस दौरान कई फौजी और जमहूरी हुकूमतें बनी और टूटी, मगर माह सयाम में अवाम से कई गुना ज्यादा मुनाफा कमाने से ग्राम फरोशों को कोई नहीं रोक सका। जब भी रमज़ान आता है तो ये महंगाई बढ़ा देते हैं लोग। ये तो लूट रहे हैं लोगों को। रमज़ान बाजार कभी उधर लगा दिया, कभी इधर लगा दिया और लूटने के चक्कर में पड़े रहते हैं ये लोग। गरीब बंदा कुछ खाए ना, वो तो साल में सारी रोजे रखते हैं। यही हिसाब हो गया ना। कोई गरीब है बेचारा वैसे ही मर रहा है। रमज़ान है, रमज़ान का महीने चाहिए चीज़ें सस्ती करें, लेकिन वो और महंगी कर देते हैं। अखबारी रिकॉर्ड से पता चलता है कि अवाम की नाजायज मुनाफाखोरी के खिलाफ आहो बका पर हुक्मरानों के बयानात और इकदामात में भी मुमासलत का सिलसिला नहीं टूटा। 1991 की नवाज शरीफ हुकूमत और 1995 की बेनज़ीर भुट्टो हुकूमत के अवाम को माह रमज़ान में कीमतों में रिलीफ देने के तरीके तकरीबन एक जैसे थे और तरीकाकार में अब भी कोई ज्यादा तब्दीली नहीं है। हुकूमत के ये पता क्या है, सिर्फ धोखा है कि सस्ता बाजार, कोई सस्ता बाजार नहीं। ये सब आपके सामने, आप देख लें, हर चीज़ महंगी हुई है, कोई चीज़ सस्ती नहीं रही, बयानों तक ही है बस, और कुछ भी नहीं है। साबिक जनरल परवेज मुशर्रफ की हुकूमत में भी अखबारात में माह रमज़ान शुरू होते ही गिरानी बड़ी खबर थी। इनकी हुकूमत ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ सख्त एक्शन के बयानात देते रुखसत हो गई और आज के हुक्मरान भी इन्हें वार्निंग देने में किसी से पीछे। ये तो रिपोर्ट आपने देखी। अब इस मसले का हल क्या है? ये जो रमज़ान मुबारक शुरू होता है और हम सस्ते बाज़ार लगाते हैं, ये किस हद तक आम आदमी की पहुंच तक होते हैं? ये है एक अहम तरीन सवाल। और क्या ये एक मुस्तकिल हल है? और क्यों कर इस मुल्क के अंदर क्या कोई ऐसा मेकैनिज़म नहीं है, कोई तरीक़ाकार नहीं है कि जिससे इस महंगाई को किसी सतह पर रोका जाए, या फिर कम से कम जो भी अशियाए ख़ुर-ओ-नोश की चीज़ें हैं वो तमाम जो अवाम रहते हैं उनके काबू में लाया जाए, उनकी जो क़ुव्वत ख़रीद है उस पे उसकी इस्तिताअत के मुताबिक लाया जाए। ये है अहम तरीन सवाल और इसी पर हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। और इसके लिए आज हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर कमोडिटी
एक्सपर्ट हैं और एडवाइज़र हैं कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। आप इस फोरम पे उनको इस इशू पे बात करते हुए कई बार देख चुके हैं, हम उनसे एक बार फिर बात करेंगे। जनाब शमसुल इस्लाम खान साहब। खान साहब अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया आपने हमें इस प्रोग्राम में ज्वाइन किया। खान साहब, बहुत गंभीर मसला है ये महंगाई का। हम देखते हैं कि साल भर तो महंगाई रहती ही है, लेकिन दीगर ममालिक में आप भी गए होंगे, हम सबको पता है कि वहाँ पर खुसूसी अहतमाम किया जाता है रमज़ानुल मुबारक का, अशियाए ख़ुर-ओ-नोश की कीमतों में कमी की जाती है। लेकिन हमारे यहाँ बिल्कुल उल्टा ही चक्कर है, 3 गुना 4 गुना 5 गुना कीमतें बढ़ जाती हैं और कोई तरीक़ाकार नहीं है इसको काबू करने के लिए। जावेद साहब बहुत शुक्रिया। इस पे अगर आप देखें तो एक हिस्ट्री बनी हुई है हमारे यहाँ कि मेन वजह जो है वो हुकूमती इक़दाम होते हैं कि वो उनमें इतनी सिंसेरिटी नहीं होती कि जिसकी वजह से महंगाई कम हो। बयानबाजी होती है, सियासी मकासद होते हैं, लेकिन उसके बरक्स जो है ऐसे इक़दाम प्रैक्टिकली किए जा रहे होते हैं जिससे महंगाई बढ़ती रहती है। अब आप देखें कि हमारी हुकूमत में जो है बोरिंग इतनी ज्यादा होती है, जो नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंसेस हैं वो बहुत ज्यादा उनके बढ़े हुए हैं, जिसके लिए ये एक्सेसिव नोट की प्रिंटिंग करते हैं। आप नोट की प्रिंटिंग कर रहे हैं तो फिर आपका जो रुपया वीक होता जाएगा, इन्फ्लेशन बढ़ जाता है आपका जो अगर आप वैल्यू देखें 60 रुपए से बढ़ के 95 रुपीज तक डॉलर की वैल्यू पहुंच गई है। तो आपके यहाँ जो है तकरीबन फूड आइटम्स हैं इम्पोर्ट होते हैं। जब आपके पास एक ज़रूरी मुल्क है और आप बुनियादी या ज़रूरी अशिया जो है वो अपने मुल्क में उगा सकते हैं, लेकिन आपने उसके ऊपर कभी सीरियसली काम ही नहीं किया और आपने धड़ाधड़ इम्पोर्ट की तरफ देखा और उसके बाद आपका लोकल ग्रोअर जो है वो उन अजलास को छोड़ गया खर्च करना। एक बुनियादी वजह तो ये है। उसके बाद फिर साथ ही आप देखें कि आपके पास जो आधारे आपने बनाए थे इन कीमतों को कंट्रोल करने के लिए, वो खुद इसमें अपने जो है बहती गंगा में हाथ धोते हुए नजर आ रहे हैं और वो बाकायदा इंतजार करते हैं कि रमजान आए ताकि उनकी भी ईद अच्छी हो, और वो दिखावे के लिए क्रैक डाउन करते हैं जो असल हल ही नहीं है इस मसले का। मसले का हल सिर्फ ये है कि आपके पास फ्री एक मार्केट इकोनॉमी होनी चाहिए और आप लोगों को कम्पीट कराएं और किसी भी पॉलिसी में कहीं आपका जो है वो टकराव ना हो रहा हो कि एक पॉलिसी आप कह रहे हैं कि जी फ्री मार्केट बेस पे होगी तो दूसरी जगह गवर्नमेंट खुद इंटरवेंशन करके बुनियादी जरूरत की चीज को महंगा कर रही है। अच्छा, इसमें खान साहब ये जो रमजान के अंदर जो महंगाई होती है इसमें आप क्या समझते हैं कि इसकी जिम्मेदारी किस पर होती है? ये पार्शली हुकूमत भी जिम्मेदार है, ताजिर भी जिम्मेदार हैं? जी हाँ, देखिए ना, इसमें मैं आपको बताऊं कि ये ऑल ऑफ सडन महंगाई नहीं शुरू होती, रमजान से 2-3 महीने पहले ही ये शुरू हो जाती है। और इस दफा अगर आप देखें कि कुछ हुकूमती अदारों ने, कुछ उनके सरबराहान ने ऐसे बयान दिए कि जैसे चावल की कीमत अब इतनी ज्यादा महंगी नहीं थी, इस वक्त डबल कीमत हो गई है। जो चावल हमारे यहाँ बासमती खाया जाता है उसकी कीमत सिर्फ कुछ प्रीमेच्योर डील जो ईरान के साथ होने जा रही थी उन्होंने खाम में वो बयान दे दिए, ना तो वो डील हुई ना कुछ हुआ, लेकिन जखीरा अंदोज जो है उसमें एक्टिवेट हो गए और उन्होंने जखीरा अंदोजी की और चावल की कीमतें बढ़ा दी। इसी तरह से दालों की, चने की दाल का और जो काला चना है उसका हुआ, हालांकि इम्पोर्ट गुज़श्ता साल के मुकाबले में काले चने की कई गुना ज्यादा इम्पोर्ट हुई, लेकिन उस इंपोर्ट का फायदा भी नहीं हुआ कि जब आपके पास इतने स्टॉक से तो आपकी कीमतें तो कम होनी चाहिए थी। लेकिन उन होल्डर्स ने, जखीरा अंदोजों ने, जिनके पास ब्लैक मनी बहुत ज्यादा है और वो मार्केट में सिर्फ डिस्टॉर्शन करने आते हैं और हुकूमत के इन बयानात से फायदा उठाते हैं। इसमें जो रियल ट्रेडर्स हैं उनका इतना किरदार नहीं होता, लेकिन जो आउटसाइडर होते हैं वो आके इन चंद महीनों में 2-3 महीने में खरीदारियां करते हैं। आपके पास जरूरत इस बात की है कि इस पूरे सिस्टम को रेगुलेट करें और आप उन लोगों को जो आउटसाइडर हैं, जो ट्रेड नहीं करते, उनको इस किस्म की होर्डिंग करने से रोकें। अच्छा ठीक है खान साहब, ये इसको कैसे इसका तरीक़ाकार वज़ा किया जाए ये हम आपसे पूछते हैं, लेकिन मुल्क के सबसे बड़े शहर यानी कराची का जो हाल है इस महंगाई के हवाले से और ख़ुसूसी तौर पर रमज़ानुल मुबारक के तनाज़ुर में अगर देखा जाए तो उस पर भी एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं, उसके बाद आपसे गुफ्तगू करते हैं। शहर कायद की इंतजामिया ने रमजानुल मुबारक में अपनी जिम्मेदारियां अदा करने की क्या तैयारियां की है, इसका अंदाजा इस बात से लगाएं कि मार्केट में यकुम रमजान ही को प्राइस लिस्ट नहीं है। लिस्ट की फरहमी सब्जी मंडी में की जाती है जो गुज़िश्ता रोज नहीं की गई। ये पहली इंतजामी कमजोरी है, क्योंकि लिस्ट ना हो तो दुकानदार मनमानी करते हैं। बाजार में सब्जी की कीमत 2 दिन में 100% तक बढ़ चुकी है।
टमाटर जो एक दिन पहले तक 30 रुपए किलो था, यकुम रमजान को 60 रुपए का हो चुका है। ऐसी बहुत सी मिसालें और भी हैं। यहाँ शॉपिंग करने नहीं आते, लूटने आते हैं, खासतौर पर रमजान में। एक महीने में पूरे साल का कमा लेते लगता है। मार्केट में केला 150 रुपए दर्जन और खरबूजा 60 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। ऐसे में गरीब और मुतवस्सित तबका इन गले सड़े फलों से अपनी जरूरत पूरी कर रहा है। कल जो चीज 50 थी आज 80 में जा रही, कैसे जा रही भाई? इनको कौन पूछेगा, किसी के पास लिस्ट नहीं है, कुछ नहीं है, पूछने वाला कोई नहीं है, ना हुकूमत पूछती है। एक दिन में सब्जियों और फलों की कीमतें इस कदर क्यों बढ़ गई हैं, इसका जवाब ये आपने खान साहब आपने भी रिपोर्ट देखी होगी। एक तो यह है कि रमज़ान शुरू हो गया, कोई प्राइस लिस्टें नहीं है, हर बंदा अपनी मर्ज़ी से ही सब कुछ कर रहा है। अब इसका तरीक़ाकार क्या वज़ा किया जाए, कैसे हुकूमत इसको रेगुलेट करे, क्योंकि ये इंस्पेक्टर्स तो होते हैं लेकिन वो तो जाते हैं, अपना माल पानी बनाते हैं, फिर वापस आ जाते हैं। देखें जावेद साहब, इसमें क्या बुनियादी गलती जो ये अदारे ये करते हैं कि जहां पर होलसेल मार्केट में ये तमाम सब्जियां फ्रूट वगैरह आ रहे हैं अंदरूनी मुल्क से, वहां तो ये कोई प्राइस कंट्रोल नहीं करते कि होलसेल ऑक्शन किस प्राइस पे होना है, क्या प्रीवियस रेट था और अब क्या होना है। वहाँ कोई सिस्टम, कोई रेगुलेशन नहीं है, क्योंकि वहां पर इनकी मुट्ठी गर्म कर दी जाती है बड़े अच्छे तरीके से। तो ये अपनी कार्रवाई दिखाने के लिए शहर में जो मुख्तलिफ मकामात पे ठेले होते हैं जिनके पास 100, 200, 500 रुपए का फ्रूट रखा होता है, वहां आके कार्रवाई दिखाते हैं और बाकायदा मीडिया के कैमरे लेके चलते हैं कि लोगों को दिखाने के लिए कि देखें जी हम ये कार्रवाई कर रहे हैं। अब वो गरीब आदमी जो एक 5 दर्जन या 10 दर्जन केला लेकर आता है, उसका इतना इख्तियार नहीं है, उसको जो दे रहा है महंगा, असल कल्प्रिट वो है, उसको नहीं पकड़ते। फिर आप ये देखें कि आपके पास एक सब्सिडी का प्रोग्राम है जिसपे आप कहते हैं जी प्राइस रिलीफ देने के लिए हम लोग गरीबों को हमने ये इतने अरब की सब्सिडी दे दी है। वो टारगेटेड नहीं है, वो सब्सिडी इस तरह से जाती है कि वो तकरीबन उन लोगों की पॉकेट में चली जाती है जो इसकी ज़ख़ीराअंदोज़ी में इन्वॉल्व होते हैं। हुकूमत अपनी प्रोक्योरमेंट करती है, जो उनके हुकूमती अदारे हैं वो उन वक्त पे करती है कि जब रमजान सर पे आ चुका होता है, तो उनको भी हाई प्राइस पे मिलता है, तो वो एक खास रिलीफ भी दे सकते हैं। ये भी एक वजह है। फिर आपके पास जो है इन ज़ख़ीराअंदोज़ों को कंट्रोल करने के लिए आपके पास कोई वो कानून नहीं है। ये एक ऐसा कानून इन्फोर्स है जो खत्म हो चुका है, जो बहुत अरसे पुराना हो चुका है। आज अगर आप वही 500 रुपए का जुर्माना करें और ठेले वाले को ले जाके आप जेल में बंद कर देंगे, उससे क्या होगा? आपने तो वहाँ क्रैक डाउन करना है जहाँ पे ये अजनास और ये आपके जो फल फ्रूट आ रहे हैं, सब्जियां आ रही हैं, वहाँ आप तो कुछ नहीं करते हो। ठीक है, तो वो टमाटर या कोई चीज भी जो पेरिशेबल है वो स्टोरेज की कर ली जाती है, कोल्ड स्टोर में चली जाती है और वहाँ पे सप्लाई को शॉर्ट कर दिया जाता है, फिर डिमांड बढ़ती है। ठीक है। फिर एक और इसकी वजह भी आप देखें कि हमारे यहाँ एक रिवाज हो गया कुछ सालों से कि हम लोग बहैसियत मुसलमान जो साहिब हैसियत है, वो हर साल अपने आप को उम्रे के लिए हज वहाँ लेके जाते हैं और बड़े हाई पैकेज पे लेके जाते हैं। तो ये भी एक रखना चाहिए कि एक आम आदमी को अगर वो अपने अमाल के जरिए फायदा पहुंचाते हैं तो उसका सबब भी उनको होगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। शमसुल खान साहब माहिर उमूर अजनास, कमोडिटी एक्सपर्ट, हमसे गुफ्तगू कर रहे थे और बड़े अहम इक़दाम लेने की ज़रूरत है, हुकूमत को इस जानिब तवज्जो देने की ज़रूरत है क्योंकि ये एक अवामी मसला है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के क़ायद अल्ताफ़ हुसैन कहते हैं कि मुल्क की सलामती के लिए खतरात हैं और अब भी आप देख रहे होंगे कि डॉक्टर फारूक सत्तार जो कि MQM के रहनुमा हैं वो भी कह रहे हैं कि मुल्क की सलामती ख़तरे से दो चार है, इदारे आपस में तसादुम के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। इसी पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम इन सेशन में एक बार फिर आपको नाज़रीन खुशामदीद कहते हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के क़ायद अल्ताफ़ हुसैन कहते हैं कि मुल्क की सलामती के हवाले से कई चैलेंजेस मुल्क को दरपेश हैं और ये ख़तरात मुल्क की जानिब बढ़ते चले जा रहे हैं, लिहाजा भाईचारे और हम आहंगी का मुज़ाहिरा करना होगा। ये किस किस्म के ख़तरात हैं, क्योंकि अब से कुछ देर पहले डॉक्टर फारूक सत्तार की जानिब से भी ये बयान सामने आया है कि मुल्क की सलामती को ख़तरात दरपेश हैं और ऐसी सूरत में इदारों के दरमियान तसादुम के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। किस किस्म के ख़तरात देख रहे हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के क़ायद अल्ताफ़ हुसैन, इसी पर बात करने के लिए हमने रब्ता किया है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा ख्वाजा इजहारुल हसन से। बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब, आप बताइएगा ये अल्ताफ़ हुसैन साहब ने तो ख़तरे भांपे हैं, लेकिन ये ख़तरे हैं कौन से, किस किस्म के ख़तरे हैं ये? सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपके चैनल का, आपकी टीम का कि आपने ताज़ तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के बयान को बाइस तशवीश समझा और पाकिस्तान के 18 करोड़ आवाम के सामने बल्कि पूरी दुनिया के सामने आपने सवाल को रखा है।
जहां मुल्क की सूरत हाल इंतहाई जो है ना संगीन है, महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत और एनर्जी क्राइसिस के साथ साथ दहशत गर्दी के मसाइल और अंदरूनी बैरूनी जो हसासियत है, जो सेंसिटिविटी है, जो चाहे अफगान सरहद पर है, चाहे वो हिंदुस्तान की सरहद पर है, और जिस तरह से सेंसिटिव मामला हमारे इस वक्त जो स्ट्रैटेजिक मामला अमेरिका के साथ हैं, ऐसी सूरत हाल में बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के बदकिस्मती से तमाम लीडरान सियासी बाजीगरी में मसरूफ हैं। इख्तिदार छीन लो, इख्तिदार बांट लो, इख्तिदार तकसीम कर लो, या इख्तिदार से उतार लो, या इख्तिदार पे आने की ख्वाहिशात के मुतमन्नी हैं। ऐसी सूरत में अल्ताफ भाई ने सिर्फ पाकिस्तान के उन तमाम हालात को, उन खतरात को न सिर्फ आगाह किया, बल्कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के तमाम MPs, MNA, सेनेटर्स, राब्ता कमेटी, इन सबको पूरे मुल्क में अपने तमाम शोबाजात को ये हिदायत की है कि वो मुल्क के हर तबका फिक्र से ताल्लुक़ रखने वाले सियासी और मजहबी तमाम नुमाइंदों से मिलें और बताएं कि इस वक्त मुल्क को जितने इत्तेफाक की ज़रूरत है, इससे पहले कभी न थी, क्योंकि अगर साजिश पाकिस्तान के वजूद के खिलाफ है और साजिश पाकिस्तान के जोग्राफी के खिलाफ है, तो हमारे आपके इख्तिलाफात मायने नहीं रखते। हमें उससे बाला तर होकर पाकिस्तान के लिए काम करना होगा, जिसके हवाले से उन्होंने बैरूनी अखबारात, जराइद, रसाइल और इन तमाम चीज़ों से उन्होंने हवाले देते हुए पाकिस्तान की मीडिया के तवज्जुह से पाकिस्तान की आवाम को आगाह। अच्छा, लेकिन बात तो ठीक है, लेकिन ये जाहिर है कि इलेक्शन की आमद भी है। इलेक्शन के हवाले से भी कहा जा रहा है कि अब शायद चंद महीनों में अनाउंस हो जाएगा। इलेक्शन का भी साल कहा जा रहा है, बाज़ रहनुमा तो इसको इलेक्शन का साल कहते हैं, बाज़ कहते हैं कि नहीं वक्त पर होगा। तो सियासी जमातों को ज़ाहिर है अपना अपना मंशूर लेके तो चलना है। फिर किस किस्म का आप चाहेंगे कि सियासी इस्तेहकाम आए और क्या करना चाहिए सियासी जमातों को? देखिए, सबसे पहले अवामी मसाइल तो खैर इस पूरे 4 साल के दौर में शायद किस हद तक एड्रेस हुए, इसमें मैं तो कम से कम मेरी जमात ने तो एक अदम जो है ना वो इत्मीनान का इजहार हर दफ़ा किया है, और यकीनन आप लोग भी हाईलाइट करते हैं। लेकिन मसला इस वक्त ये है कि ये लोग जो इस वक्त इलेक्शन होने, यानी कब होने चाहिए और किस महीने होने चाहिए, किस महीने होगा तो किस पार्टी का फायदा होगा, इन चीजों से हटकर हमें ये सोचना है कि अल्ताफ भाई ने जो हालात की निशानदेही की है और वाज़ेह तौर पे कह दिया कि भाई पाकिस्तान तो इस वक्त खुद मुख्तारी खतरे में। अगर आपकी सूरत हाल बलूचिस्तान पे ऐसी हो और वहां पर भी जो है ना नेटो फोर्सेज आपकी जो है ना अफगानिस्तान में नबर्द आजमा और उनके भी दांत जो है ना वो आपकी तरफ हो, अफगानिस्तान के इशारे भी आपकी तरफ हो, हिंदुस्तान एक तरफ आपके मौजूद हो, तो आप बताएं ऐसी पूरी सूरत हाल में, जबकि चाइना जैसा मुल्क भी वाज़ेह तौर पे आपको इशारा दे चुका कि दहशतगर्दी में आपने पूरी दुनिया के साथ चलना है, आइसोलेशन का अगर आप शिकार हो जाएंगे तो वो वाज़ेह तौर पे कह चुका कि वो आपका साथ नहीं देगा। तो पाकिस्तान इस वक्त बहुत संगीन खतरात में घिरा हुआ है। तो ऐसी सूरत में ये इलेक्शन और ऐसी सूरत में ये इख्तिदार, क्या ये सवाल आपको बेमायने नहीं लगता? क्या इन सियासतदानों को ये समझ में नहीं आ रही कि इस वक्त सवाल ये नहीं है, सवाल सिर्फ ये कि सब फौज, पार्लियामेंट, तमाम पॉलिटिकल और मजहबी जमातें और हमारी इसके अलावा तमाम ब्यूरोक्रेसी और मीडिया, हम मिलकर कोई एक मजबूत पॉलिसी बनाकर पहले ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया। ख्वाजा इज़हारुल हसन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा से गुफ्तगू कर रहे थे और उनका कहना था कि सियासी जमातों को होश के नाखुन लेना होंगे, पाकिस्तान के गिर्द खतरात मंडला रहे हैं। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद अब आपको बताएंगे कि भारत मुंबई हमला केस को, इसकी तहकीकात को पाकिस्तान के खिलाफ कानूनी नहीं बल्कि सियासी हरबे के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम इन सेशन में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और नाज़रीन, प्रोग्राम के इस मरहले में हम बात करेंगे मुंबई हमला केस से मुताल्लिक़ जो तहकीकात पाकिस्तान और भारत में जारी हैं। गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान की एक अदालत ने पाकिस्तान ही से इसी साल 16 मार्च को एक अदालती कमीशन मुंबई गया था, जिसने वहाँ पर 4 गवाहों से बयानात रिकॉर्ड किए थे। वो बयानात और इस हवाले से ये जो कमीशन वहाँ पर गया था, इसकी तमाम कार्रवाई को इस बुनियाद पर मुस्तरद कर दिया कि ये पाकिस्तानी कानून के मुताबिक नहीं है। इसके साथ साथ ये सवाल भी उठाया गया था कि ये कमीशन जब वहाँ गया था, इन्होंने 4 गवाहों के बयानात कलमबंद किए थे। उन गवाहों पर जब इनके साथ मौजूद वकला ने, जो डिफेंस के वकला वहाँ गए थे, जिरा करने की कोशिश की तो भारत ने इसकी इजाज़त नहीं दी, भारतीय हुकाम ने इसकी इजाज़त नहीं दी और उन्होंने कहा कि एक अंडरस्टैंडिंग के तहत पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस तरह की जिरह
نہیں ہو سکتی۔ اسی بنیاد پر پاکستان کی عدالت نے اس عدالتی کمیشن کی کارروائی کو مسترد کر دیا اور اس کے ساتھ ساتھ اہم سوالات اٹھائے ہیں کہ اگر پاکستان اور بھارت کے درمیان جرح نہ کرنے کا کوئی معاہدہ یا کوئی معاملہ ہے تو اسے سامنے لایا جائے، اور چونکہ یہ پاکستانی قانون کے مطابق نہیں ہے لہٰذا اس کی تمام کارروائی کو مسترد کیا جاتا ہے۔ پاکستان اور بھارت دونوں کو چاہیے کہ وہ ایک نیا کمیشن قائم کریں۔ اس پر بھارت کے اندر ایک طوفان اٹھا اور بھارت نے ایک بار پھر پاکستان کے حوالے سے یہ سوالات اٹھائے کہ پاکستان ممبئی حملہ کیس سے متعلق جو تحقیقات ہیں ان میں سنجیدہ نظر نہیں آتا۔ حالانکہ بات اس طرح سے نہیں ہے، پاکستان حقیقت میں تحقیقات کر رہا ہے اور پاکستان کو جو شواہد دیے جا رہے ہیں ان شواہد کو دیکھا جا رہا ہے۔ کیوں کر عدالتی کمیشن، یہ جو کمیشن گیا تھا، اس کی کارروائی کو مسترد کیا گیا اور بھارت کے اندر یہ واویلا کیوں اٹھ رہا ہے، ان تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے آج ہم نے اپنے اسٹوڈیوز میں دعوت دی ہے بین الاقوامی قانون کے ماہر جناب احمر بلال صوفی کو۔ احمر بلال صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جی تھینک یو۔ احمر بلال صوفی صاحب، یہ کمیشن بھارت گیا، اس نے وہاں پہ جو وہاں پہ جو اہلکار تھے، سرکاری اہلکار تھے، ان کے بیانات ریکارڈ کیے، لیکن اس دوران ان کو جرح کی اجازت بھی نہیں دی گئی اور پھر پاکستانی عدالت نے اس کمیشن کی تمام کارروائی کو مسترد کر دیا۔ یہ کس بنیاد پر، سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ کمیشن کس بنیاد پر گیا تھا اور یہ ساری کارروائی کس قانون اور کس بنیاد پر کی گئی؟ دیکھیے، کمیشن جو یہ ممبئی جو حملہ تھا، یا اس کو آپ یوں کہہ لیں، یہ ٹرانس نیشنل کرائم ہے کہ کرائم اپیرنٹلی ایک کنٹری میں کنسیو کیا گیا، دوسری کنٹری میں ایکسیکیوٹ ہوا، اور اس طرح کے جو کرائمز ہوتے ہیں جو ٹرانس نیشنل نیچر کے ہوتے ہیں اس میں شواہد کو لانے کا اور بھجوانے کا ایک بڑا قانونی طریقہ کار جو ہے واضح ہے، جس کو ہم میوچل لیگل اسسٹنس کا انٹرنیشنل لا میں فریم ورک کہتے ہیں۔ ہوا اس معاملے میں یہ ہے کہ پاکستان باوجود اپنی کوشش کے کہ وہ اس کو پروسیکیوٹ کرے، اس کو پرسو کرے، لیکن جو شواہد انڈیا سے آتے رہے وہ تمام کے تمام ان ایڈمیسیبل تھے ان ایویڈنس، وہ تمام کے تمام فوٹو کاپیز کی فارم میں تھے۔ وہ کوئی ایک وفد آتا، وہ پاکستان کے حکام کو ایک ڈوزیئر پکڑا دیتا، پھر کہا جاتا پاکستان کو ہم نے سب کچھ دے دیا، لیکن در حقیقت وہ تمام کا تمام میٹیریل کورٹ میں ان ایڈمیسیبل ہی تھا۔ یہی معاملہ اس کمیشن کے ساتھ ہوا۔ کمیشن جب جانے لگا تو پہلے پاکستان پہ بہت زیادہ سیاسی دباؤ آ گیا، پاکستان کے حکام یا پاکستان کی پروسیکیوشن کچھ کر نہیں رہی۔ پاکستان کے حکام کی طرف سے غلطی یہ ہوئی کہ بجائے اس بات کو ایکسپلین کرتے انڈیا کو یا دنیا، وہ اس پریشر میں آ کے انہوں نے کہا اچھا ہم کمیشن بھجوا دیتے ہیں، اور غالباً کوئی انڈرسٹینڈنگ بائیلیٹرل سطح پر، سیکٹریز کے سطح پر یا منسٹرز کی سطح پر ہوئی، جس میں کہا گیا کہ ہم اس کی کراس ایگزامینیشن نہیں کریں گے۔ لیکن یہ انڈرسٹینڈنگ ایگزسٹنگ قوانین کو تبدیل نہیں کر سکتی، جو پاکستان میں رائج قوانین ہیں کرمنل پروسیجر کے اور جو انڈیا میں بھی رائج قوانین ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ہی کمیشن گیا، اور جب کمیشن گیا اس کے ساتھ جس طرح آپ نے خود کہا ڈیفنس کے وکلا بھی ساتھ گئے، تو اس وقت پاکستان کو یہ امید تھی کہ ڈیفنس کے وکلا کی اگر جانے کی اجازت انڈین گورنمنٹ دی ہے تو شاید کراس ایگزامینیشن کی پرمیشن بھی مل جائے، مگر ڈیفنس وکلا وہاں جاتے ہیں اور ان کو کراس ایگزامینیشن کا رائٹ ڈکلائن کر دیا جاتا ہے، ایویڈنس صرف ان کا بیان لیے جاتے ہیں۔ پاکستان کا جو کرمنل پروسیجر کوڈ ہے اس کے مطابق اور اسی طرح کے انڈیا میں جو پروسیجر ہے وہ تقریباً ایک ہی ہیں۔ ان دونوں قوانین کے مطابق اگر آپ کسی گواہ پر جرح نہ کرنے دیں تو اس کا بیان جو ہے اس کی کوئی ویلیو کورٹ کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں ہوتی۔ یہی ہوا جب یہ ایویڈنس لے کر واپس آئے ہیں، کورٹ نے پریزنٹ کیا گیا، انہوں نے کہا جی یہ ایڈمیسیبل نہیں ہے۔ سو یہ ایک معاملہ وہ تھا جس میں کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں ممالک کی جانب سے انہوں نے اپنے نہ لوگوں کو اس بات کو واضح کیا، نہ ہی اس بارے میں کلیریفائی کیا گیا کہ اگر کوئی انڈرسٹینڈنگ تھی وہ قانون کی جو بنیادی تقاضے ہیں ان کو وہ ڈسپلیس نہیں کر سکتی۔ اچھا، اور اس میں جو جن لوگوں کو جن کے بیانات لیے گئے ہیں وہ بھی ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں کہ یہ 4 سرکاری اہلکار تھے جن کے بیانات ریکارڈ کیے گئے تھے۔ ان میں ایک خاتون میجسٹریٹ بھی تھی، شریمتی راما جیلتا، اور ممبئی حملوں کے مقدمات کی تحقیقات کرنے والی ٹیم کے سربراہ رامیش مہلے بھی تھے۔ یہ جو خاتون تھیں انہوں نے اجمل قصاب کا بیان ریکارڈ کیا تھا۔ اچھا، اب یہ بتائیے گا کہ یہ تو آپ نے ایک فرما دیا کہ ایک انڈرسٹینڈنگ کی بنیاد پہ شاید جرح نہیں کرنے دی گئی، لیکن اس کے جواب میں یہ جو اب یہاں پہ ہوا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بھارت میں بھی کافی شور اٹھا ہے کہ یہ اس کمیشن کی جو ایکچولی اس سے ان کی توقعات بہت بڑھ گئی، اہم نکات تھے وہ مسترد کر دیے گئے ہیں، تو اس پہ بھارت میں بھی ایک شور تو اٹھا ہے۔ اس شور کو آپ کیسے پھر رسپونڈ؟ دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت میں بھی کوئی کوشش نہیں کی گئی اس کیس کو بطور کیس پریزنٹ کرنے کی، اس کو ایک بطور سیاسی
ویریبل کے طور پہ لیا جا رہا ہے کہ پاکستان پر ہم پریشر بڑھائیں کسی نہ کسی طرح. اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھارت نے اس کو قانونی نہیں بلکہ ایک سیاسی دباؤ کے لیے استعمال کرنے کے ٹول استعمال کر رہے ہیں. جی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ قانونی حوالے سے لا انفورسمنٹ لیول پر تعاون کیا جاتا پاکستان کے ساتھ، شروع سے پاکستان نے شروع میں یہاں تک آفر کی کہ جوائنٹ انویسٹیگیٹنگ ٹیم کر دیتے ہیں، بھارت نے اس کا انکار کر دیا. اس کے علاوہ اگر اسے لا انفورسمنٹ لیول پر اس کی کوارڈینیشن کی جاتی نتائج بہت بہتر سامنے آتے ہیں، لیکن وہ نہیں ہو رہا. اس کی بجائے اس کو سیاسی طور پہ استعمال کیا جائے کہ پاکستان جو ہے وہ ڈیلے کر رہا ہے، پاکستان سیریس نہیں ہے. اور یہ شور بھارت میں مچا، اس کی وجہ یہ تھی کہ بھارت میں اکثر لوگوں کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ یہ ایک ٹیکنیکل ٹرائل ہے، اس کے اپنے لوازمات ہیں، اس کی اپنی تفصیلات ہیں، اور جب تک ان چیزوں کو بھرپور طریقے سے پورا نہیں کیا جائے گا قانونی تقاضوں کو، تو ٹرائل آگے نہ بڑھ سکتا ہے، نہ کوئی نتیجہ دے سکتا ہے. اچھا، اس میں یہ جو کمیشن گیا تھا اس پر جو بھارت کا رد عمل آیا ہے، بھارت یہ کہتا ہے کہ اس کمیشن کو جو بیانات دیے گئے یا جو شواہد دیے گئے وہ ممبئی حملہ کیس سے متعلق جو الزامات ہیں بھارت کے وہ ثابت کرنے کے لیے کافی ہیں، حالانکہ کوئی ایسا ٹھوس ایویڈنس وہاں سے نہیں آیا. یہ مشکل ہوگا کہنا کہ وہ کافی ہیں یا نہیں، بیکاز اگر تو یہ سب کو بات بڑی موٹی سی نظر آ رہی ہے، اگر آپ نے کراس ایگزامن نہیں کرنے دیا تو وہ تو یکسر مسترد ہو جائیں گے. وہ تو کوئی کورٹ، کوئی عام وکیل کرمنل سٹینڈنگ کا جس کی ڈیسنٹ پریکٹس ہو، پاکستان میں ہو چاہے انڈیا میں ہو، بیکاز میں اس لیے بار بار انڈیا کا ذکر کر رہا ہوں، انڈیا کے قوانین اور پاکستان کے قوانین اس حوالے سے خاصی حد تک مماثلت رکھتے ہیں. وہ جانتا ہے کہ کراس ایگزامینیشن کیے بغیر یہ آگے تک معاملہ ایڈمیسیبل نہیں ہو سکتا. اسی طرح فار ایگزامپل اب وہ یہ کہتے ہیں کہ جی چونکہ اجمل قصاب کی ایڈمیشن اویلیبل ہے اور ان کی جو سٹیٹمنٹ ہے کنفیشنل سٹیٹمنٹ اویلیبل ہے، اس بنیاد پر یہ فیصلہ کر دیا جائے. کنفیشنل سٹیٹ پر تو قوانین بہت کلیئر ہیں کہ کنفیشنل سٹیٹ کو ایکسیپٹ کرنا اتنا آسان نہیں ہے، بلکہ جس جج نے یہ فیصلہ لکھا ہے اجمل قصاب والا، اس نے بڑی کوشش کر کے بڑی ججمنٹس کوٹ کرنے کے بعد بڑا یوں کہیے کہ بڑی ایفرٹ کر کے یہ اسٹیبلش کیا ہے کہ کیوں میں اس کو جو ہے ایکسیپٹ کر رہا ہوں کنفیشنل سٹیٹمنٹ کو، اور اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور ثبوت سامنے نہیں آ رہا. سو ایک بڑی عجیب و غریب سی سچویشن ہے جس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کیس میں اگر انڈیا سیریس ہے، پاکستان کے ساتھ تعاون سیریسلی کرنا چاہیے، لا انفورسمنٹ کی سطح پر کرنا چاہیے، اور جو اپنے لوگ ہیں ان تک پاکستانی پروسیکیوٹرز کی، انویسٹیگیٹرز کی رسائی دینی چاہیے. جب تک یہ نہیں دی جائے گی، مطلب پاکستانی کسی پروسیکیوٹر نے آج تک وقوع کا دورہ نہیں کیا، جہاں سے جو میٹیریل وہاں ان کے پاس اس کو نہیں کیا. اور تو اور جو انڈیا میں انصاری وغیرہ کی اپیلز ہی میں نہیں سمجھتا کہ ان کی تفصیلات بھی پاکستانیوں کو دی گئی ہیں. سو اگر تعاون کا یہ حال ہے تو پھر دوسری طرف سیاسی پریشر کو بڑھا دینا یا اس ٹیمپریچر کو بڑھا دینا، یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. اچھا ٹھیک ہے، یہ آپ نے بڑا ایک اہم نقطہ اٹھایا ہے عمر بلال صاحب. میں چاہوں گا کہ اس کو مزید ہم تھوڑا سا ایلیبوریٹ کریں. دوسری ہم یہ بھی بات کریں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان اگر کوئی قانون ہے یا کوئی معاہدہ ہے تو وہ کیا ہے آپ کے نالج کے مطابق؟ اس طرح کے اگر مسائل ہوتے ہیں تو اس پہ میں بات کروں گا، لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا ہے. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد احمد بلال صوفی صاحب سے اپنی گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام سیشن میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور پروگرام میں ہم گفتگو کر رہے ہیں ممبئی حملہ تحقیقات کے حوالے سے. پاکستان اور بھارت کے درمیان اس وقت جو تعاون کا سلسلہ جاری ہے اس میں جو ایک موڑ آیا ہے، جس میں بھارت ایک کمیشن گیا تھا جس کی کارروائی کو پاکستان ہی کی عدالت نے مسترد کر دیا ہے، کیونکہ اس کمیشن کو وہاں پر انہوں نے جو بیانات ریکارڈ کیے ہیں اس دوران جرا کی اجازت نہیں دی گئی تھی، اور سوال یہ اٹھایا گیا ہے کہ یہ پاکستانی قانون کے مطابق نہیں ہے. احمد بلال صاحب، ہم آپ سے یہی گفتگو کر رہے تھے کہ یا تو پاکستان اور بھارت کے درمیان ایسا کوئی معاہدہ ہے جس کی بنیاد پہ کچھ باتیں آگے بڑھ سکیں؟ جی بائی لیٹرل ایسا تو نہیں ہے، لیکن سارک کے ممالک کے مابین بشمول پاکستان انڈیا ایک ٹریٹی ہے میوچل لیگل اسسٹنس کرمنل کوآپریشن کی. مگر اس میں جو ہمیں پرابلم آتی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر امپلیمنٹنگ لیجسلیشن موجود نہیں ہے، نہ ہی انڈیا کے اندر. یعنی جب آپ کسی بھی بین الاقوامی ٹریٹی کو ریٹیفائی کرتے ہیں تو پھر آپ پہ لازم ہے کہ آپ اس کے حوالے سے اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے کوئی ڈومیسٹک قانون بنائیں. وہ قانون نہ انڈیا میں اویلیبل ہے نہ پاکستان میں، لہٰذا آپ کو کرمنل پروسیجر کورٹ کے پرانے پروویژنز پہ انحصار کرنا پڑتا ہے. اب پاکستان میں غالباً اس قانون پر کوئی گفتگو جاری ہے تو دیکھتے ہیں وہ اس کا مسودہ سامنے آتا ہے. لیکن جب تک وہ نہیں آتا تو آپ کا جو لیگل فریم ورک ہے اس میں گیپس کی وجہ سے آپ وہ کوآپریشن ایڈمیسیبل نہیں کر سکتے جس کوآپریشن میں آپ کو ایویڈنس چاہیے. اچھا ٹھیک ہے، وہ آپ نے کہا کہ قانونی سقم بہت زیادہ ہے دونوں ممالک کے درمیان. اب اس میں جو ایک اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ جو ان تحقیقات کی جو لینتھ بن رہی ہے، یعنی کہ اس کا جو عرصہ بن رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ یہ تحقیقات میں کوئی سالڈ چیزیں، کوئی ٹھوس چیزیں سامنے نہیں آ رہی ہیں، جس کی وجہ سے
بہت زیادہ ٹائم بھی لگ رہا ہے، وقت لگ رہا ہے، اور یہ بھی لگ رہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ایک امن عمل کا پروسیس ہے وہ بھی شاید اسی کی وجہ سے اس میں بھی رکاوٹیں آ رہی ہیں۔ دیکھیے میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان اور بھارت کے درمیان امن کا پروسیس شروع ہوا ہے اس کو کوئی ان آبسٹرکٹڈ چلنا چاہیے اور وہ آگے بڑھنا چاہیے۔ اس میں تو میرا خیال ہے تمام لوگ یا اکثر لوگ اس پہ ایگری کریں گے، لیکن جہاں تک یہ سوال ہے کہ اس کی طوالت، اس ٹرائل کی طوالت اس پر اثر انداز ہو رہی ہے، اس کو اثر انداز نہیں ہونا چاہیے، بیکاز دیکھیے یہ جو قانونی پروسیجرز ہیں وہ اس پر کسی کا کنٹرول نہیں ہوتا، وہ اسکرپٹ صرف جج کنٹرول کرتا ہے، وہ میں، پروسیکیوٹر، آپ یا کوئی اور کنٹرول نہیں کر سکتا۔ اور اس خاص طور پر اس کیس میں جو مخصوص آپ یوں کہیں ویریبلز ہیں وہ بڑے ڈسٹنگوشیبل ہیں۔ مثلا اس میں 6 یا 7 ایکیوزڈ ہیں جو پاکستانی سائٹ پر ہیں۔ اب 6-7 ایکیوزڈ کے ہر ایک کے اپنے اپنے وکلا ہیں۔ انہوں نے جو تفصیل دے رکھی ہے لسٹ آف وٹنس تقریباً 100 کے قریب ہے، اس میں سے 50 بھی گیو اپ کر دیں تو 50 وٹنسز کو کراس ایگزامن 7 وکلا کی طرف سے کرتے ہوئے کئی سال لگ سکتے ہیں، 2-3 سال اور لگ سکتے ہیں۔ سو یہ فرق، اور یہ کوئی انہونی بات نہیں، کرمنل ٹرائلز میں ٹائم لگ جاتا ہے۔ اجمل قصاب جو کہ ایک سنگل ایکیوز تھا، انڈیا کے پاس تھا، انڈیا کی پوری لیگل مشینری کی توجہ اس پر مرکوز تھی، اس کے باوجود انڈیا کو 1.5 سال لگا اسے پروسیکیوٹ کرنے میں، سزا دینے میں، انڈیا کے اندر، بائی انڈین جج، بائی انڈین پروسیکیوشن مشینری، کیونکہ لیگل تقاضے کا جو آپ نے پورے کرنے وہ تو آپ کو بہرحال پورے کرنے۔ سو جب 6-7 ایکیوزڈ ہوں گے، ہر کوئی وکیل کوئی درخواست دے گا، کوئی آبجیکشن ریز کرے گا، ان سب کو آبجیکشن کو جج صاحب نے ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں پاکستان نے اپنی گڈ فیتھ کا مظاہرہ کیا ہے بائی ڈیزگنیٹنگ اے اسپیشلائزڈ جج۔ روٹین کے جج کے پاس نہیں ہے، ایک اسپیشل جج ہے جو اس کو پیریوڈیکلی سنتے ہیں، اور جب وہ کیس سنتے ہیں تو اس وقت ان کے پاس کوئی اور کیس نہیں ہوتا، سو ایک دن ایکسکلوسیولی اسی کیس کو دیا جاتا ہے۔ میں نے تو لکھا بھی ہے اس پہ کئی مرتبہ، اور میرا ذاتی موقف یہ ہے کہ پاکستان کو تو بلکہ بریفنگ بھی دینی چاہیے اور بتانا چاہیے دنیا کو کہ آج اس کیس کی ہیئرنگ میں یہ ہوا، آج اس کیس میں آج یہ فلائنگ درخواست آئی، تاکہ نظر آئے کہ ڈیو پروسیس بھی فلفل ہو رہا ہے اور پاکستان کے پروسیکیوشن کی جو مشینری ہے وہ کیا کام کر رہی ہے، اس میں اگر کوئی کمی ہے تو کمی ہوگی، وہ بھی نظر آنی چاہیے، لیکن اگر وہ گڈ فیتھ میں کام کر رہے ہیں تو یہ چیز سب تک یہ میسج پہنچنا چاہیے، بشمول انڈینز اور بشمول ویسٹرن ممالک کو ساتھ ساتھ بھی، جو کہ نہیں جا رہا۔ اچھا، ایک اور بات جو ایک الزام بھارت لگا رہا ہے وہ یہ لگا رہا ہے کہ شاید پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اس کیس پہ رکاوٹ ہے اور ان تحقیقات میں رکاوٹ ہے، شاید وہ یہ نہیں ہونے دے رہی۔ دیکھیے اگر آپ اس کیس کو سمجھیں اور اس کیس کو دیکھیں، شروع سے اس کو فالو کریں، تو میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پر بطور ایک اینالسٹ اور بطور ایک وکیل کہ اگر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستانی سیاسی قیادت ایک پیج پر نہ ہوتی تو اس کیس میں آگے بڑھنے کا چانس نہیں تھا، اس کیس میں انڈائٹمنٹ ہی نہ فائل ہوتی، اس کیس میں چلان ہی نہ فائل ہوتا۔ دیکھیے چلان کا کیا مطلب ہے؟ چلان کا مطلب یہ ہے کہ ریاست یہ کہہ رہی ہے کسی کے بارے میں کہ میری رائے میں یہ شخص ملزم ہے، یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے جو ریاست دے رہی ہے ایگزیکٹو سائٹ پر، فلانا بنام سرکار، ٹھیک ہے، یا سرکار بنام فلانا، اس کا مطلب ہے سرکار خود کہہ رہی ہے کہ میں ایگزیکٹو سائٹ پر یہ سمجھتی ہوں کہ یہ شخص ملزم ہے، لہٰذا میں اس کے خلاف بھی چلان سبمٹ کر رہی ہوں کورٹ میں۔ اب کورٹ، اس کے بعد کورٹ پر معاملہ ہے، کورٹ کو آپ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے، کورٹ کو ویسے بھی ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے، اور آج کل تو ویسے آپ کو پتہ ہے پاکستان میں جو آزاد عدلی ہے اس کے کانٹیکسٹ میں آپ کورٹ کو ڈکٹیٹ کر ہی نہیں سکتے۔ اس حوالے سے پھر آپ ناؤ اٹس اپ ٹو دا کورٹ، اور پاکستان پر یہی ذمہ داری، اس سے بیونڈ نہیں ہے۔ پاکستان گارنٹی نہیں کر سکتا کنوکشن۔ انڈینز جو یہ آپ بات بتا رہے ہیں کہ پاکستان گارنٹی، یہ اس ساری صورتحال سے آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ بھارت یہ چاہتا ہے کہ آپ تحقیقات بھی کریں اور آپ ان کو کنوکٹ بھی کریں اور آپ فیصلہ بھی کریں، یعنی اس حد تک آپ چلے جائیں؟ یہ تو عدالتوں کا، جب ہم انٹرنیشنل کانفرنسز میں ملتے ہیں انڈین اینالسٹ اور وکلا سے تو وہ ایکچولی یہی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی اگر تو آپ کنوکشن کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان سیریس ہے۔ تو ہم ان کو یہ سمجھاتے ہیں کہ بھائی کنوکشن کی گارنٹی نہ حکومت دے سکتی ہے نہ کوئی اور دے سکتا ہے، ہم صرف اپنے ایگزیکٹو سائٹ پر جو ایکشن ہے اس کی گارنٹی دی جا سکتی ہے، اور وہ پاکستان نے کر دی ہے۔ آپ نے سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشن 1373 کے نیچے پاکستان پر یہ obligation ہے کہ you have to bring them to justice۔ bring to justice کا مطلب ہے آپ کورٹ کے ڈور سٹیپ پہ لے آئے ہیں، اب کورٹ جانے ان کی کوالٹی آف ایویڈنس جانے، ان کا ڈیفینس جانے، اور اس کے بعد اس طرح کورٹ فیصلہ کرے گا۔ لیکن پاکستان کی ایگزیکٹو سائٹ کی طرف سے کوئی کمی اگر ہوتی نظر آ رہی ہو تو پھر اس پہ پوچھا جا سکتا ہے، لیکن یہ تصور کرنا یا یہ فرض کرنا کہ پاکستان کی گورنمنٹ اور پاکستان کے ادارے وہ ڈکٹیٹ کریں کورٹ کا آؤٹ کم، یہ میرا خیال ہے بہت ہی ایکسیسو ایکسپیکٹیشن ہے۔ اور میرے خیال میں پاکستان کے جو ادارے جو تحقیقات کر رہے ہیں اس وقت، ان کی جو ان کی ایفرٹس ہیں، جو ان کی کوششیں ہیں، ان کو بھی ظاہر ہے کہ اس طرح سے
यकीनन बेतमादी मैं नहीं ज़ाती करनी तौर पे चाहिए। समझता हूँ कि वो यकीन और भी बेहतर हो सकती थी अगर कोऑपरेशन इंडिया की तरफ से लॉ इन्फोर्समेंट साइट पर आती, और कई और ममालिक हैं जहाँ सारी टेलीफोन कॉल्स वगैरह हुई हैं वहाँ से उनकी इन्फॉर्मेशन आती है, लेकिन पाकिस्तान पे इतना प्रेशर बढ़ाया गया कि फ़ौरन केस करें, हमें डेमोन्स्ट्रेट करें अपना गुड फेथ, आपने केस फाइल कर दिया। और अब इस वक्त अगर आप इस वक्त दोबारा इंडिया भिजवाते हैं कमीशन को, इंडिया कमीशन से अपनी इन्फॉर्मेशन लाता है, प्रोसिक्यूशन अपना केस ऑल्टर करती है, तो ये फिर डिफेंस के हक में जाएगा। ये भी बात वाज़ी होनी चाहिए। अच्छा। इस वक्त जो आप तहकीकात करेंगे, उन तहकीकात को जो भी आप इस वक्त कोर्ट में जाके लाएंगे, अपना वर्जन चेंज करेंगे ना प्रोसिक्यूशन, उससे हमेशा डिफेंस को फ़ायदा होता है। सो ये चीज़ें भी आपको इंडिया को वाज़े करनी चाहिए कि एक बड़ी ऑकवर्ड सिचुएशन में पाकिस्तान को आप रख रहे हैं, बिकॉज ना आपने कोऑपरेशन की लॉ इन्फोर्समेंट की, ना आपने मवाद दिए एडमिसल फॉर्म में, सिर्फ आपने सियासी प्रेशर बढ़ाया है और सियासी टेम्परेचर बढ़ाया है, जो कि एक अनरीजनेबल डेवलपमेंट है। ठीक है, और उसी नुक्ते को जो है वो पूरी दुनिया में उसका ढंढोरा पीट रहे हैं पाकिस्तान। एग्जैक्टली, और पाकिस्तान की जाने से मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के हुक्काम को और हुकूमत को इस ढंढोरे का काउंटर करने के लिए इन तमाम तफसीलात को दुनिया के सामने लाना चाहिए। ठीक है, और चाहे वो वाशिंगटन है या लंदन है या EU है या ब्रसल्स है या इंडिया है या दिल्ली है या इस्लामाबाद है, पाकिस्तानी हुक्काम को अपना नुक्ता नज़र, अपनी टेक्निकल लीगल डेवलपमेंट्स को दुनिया के सामने रखना चाहिए। हम ये कर रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह कि जैसे गुज़िश्ता रात सीरिया के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर करारदाद आई, उसे चीन और रूस ने वीटो किया, एक क्राइसिस क्रिएट हुआ, उसके बाद पाकिस्तान उसमें आया और पाकिस्तान ने पूरा हेल्प आउट किया। आपने भी स्टोरी को फॉलो किया होगा, और उसमें पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये था कि सीरिया में जो होने वाली जो इस वक्त खलफिशार है, उसकी ज़िम्मेदारी सिर्फ बशारुल असद पे नहीं बल्कि तमाम उन ग्रोहों पे डाली जाए जो कि मुलव्विस हैं, उसमें बागी ग्रुप भी हैं, उसमें जंगजू कबाइल भी हैं, उन तमाम पे ये ज़िम्मेदारी आयद की जाए। तो ये भी पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी है जो गुज़िश्ता रात पाकिस्तानी मौक़िफ़ की पज़ीराई हुई। जी बिल्कुल, बिकॉज जो पहले सजेशन थी वो तो ये थी कि हम सीरिया के ख़िलाफ़ सेंक्शंस लगाएं और फिर इवेंचुअली उसमें इंटरवेंशन का रास्ता हमवार करें। तो इस पर चाइना, रशिया का मौक़िफ़ ये रहा कि यूनिलैटरलिज़म की तरफ जा रहे हैं, जो कि नहीं जाना चाहिए। तो उसके बाद फिर पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ दिया और फिर उन्होंने ये किया कि यूनाइटेड नेशंस का जो वहाँ पर सुपरवाइजरी मिशन सीरिया में है उसको 30 दिन के लिए एक्सटेंड कर दिया। तो वीटो एक तो रेजोल्यूशन हो गई सैंक्शंस वाली, मगर ये दूसरी रेजोल्यूशन जो थी जिसमें इनका मिशन को अप्रूव किया मज़ीद 30 डेज, वो पास हो गई। और उसमें जो फॉर्मुलेशन आई वो पाकिस्तान के मौक़िफ़ की आईनादार थी, जिसमें पाकिस्तान की तरफ से ये कहा गया था कि तमाम फरीक जो हैं वो ज़िम्मेदार हैं वायलेंस को रिड्यूस करने के लिए। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया अमर बिलाल सूफ़ी साहब, आज आपने इंतहाई अहम गुफ्तगू में हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम इन सेशन। कल इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी। प्रोग्राम इन सेशन से जावेद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।